मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी फ़ाक़न नबिय्यीना फ़ी ख़ल्क़िन व फ़ी ख़ुलुक़िन वलम युदानुहु फ़ी इल्मिन वला करमी। फ़ाक़न नबिय्यीना, फ़ाक़ा का मतलब है वो बुलंद हैं। अन्नबिय्यीना, तमाम नबियों पर, तमाम अम्बिया पर वो बुलंद हैं। फ़ी ख़ल्क़िन, पैदाइश के मामले में भी, व फ़ी ख़ुलुक़िन, और अखलाक में भी। वलम युदानुहु, और ना ही वो आपके करीब पहुंच सके, यानी अंबिया। फी इल्मिन, इल्म में, वला करमिन, और सखाफत में। यानी वो बुलंद हैं तमाम अंबिया पर, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तमाम नबियों से ज़ाहिरी सूरत, खल्क, ज़ाहिरी सूरत, और बातिनी सूरत, खुल्क, खुल्क को बताया, बातिनी सूरत, दोनों में सबसे मुमताज और सबसे आला हैं। और रही बात यह कि वलम युदानूहु, और करीब ना सके या नहीं पहुंच सकते, तो उससे मुराद ये है कि इल्म में, मारिफत में, रूहानी बसीरत में, और सखावत में भी कोई नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुतबे का हमसर नहीं। अब देखें, यहाँ पर इमाम बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरतरी, यानी बुलंदी, सिर्फ एक वस्फ तक महदूद नहीं। अब देखें, ऊपर औसाफ बयान किए गए थे ना, खल्क, खुल्क, इल्म, और करम, चार औसाफ बयान किए गए हैं, और मजीद औसाफ आगे आने वाले अशार में हैं। तो जो सबसे पहला है खल्क, यानी पैदाइश, यानी तख्लीक, जिसका मतलब है ज़ाहिरी हुस्न में सबसे आला हैं। फरमाते हैं उनका मतलब यह है कि चेहरा, चेहरा मुबारक, कामत, रंगत, नूरानियत, हर पहलू में तमाम इंसानों बल्कि तमाम अंबिया से आला तर हैं। अब इस सिलसिले में कुछ अहादीस मुबारका बेशुमार हैं, उनमें से चंद। हजरत जाबिर बिन समरा रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने उन्हें चांदनी रात में देखा। मैं कभी चांद को देखता और कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखता, तो मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांद से ज़्यादा हसीन नज़र आते। सुबहान अल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सूरज और चांद की तरह चमकता था। हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने कभी रेशम या दीबा को नहीं छुआ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से ज़्यादा नरम हो। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से मुश्क जैसी खुशबू पाई। और आप फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना मोतियों की तरह चमकता था। हज़रत उम्मे सुलैम रदी अल्लाह अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना जमा करती थी। पूछा गया तो फरमाती हैं कि हम इसे अपनी खुशबू में इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये सबसे बेहतरीन खुशबू है। हजरत जाबिर रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी रास्ते से गुजरते, तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू से पहचान लेते कि आप यहाँ से गुजरे हैं। हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि तमाम लोगों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन, गर्दन मुबारक सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी। न ज़्यादा लंबी, न छोटी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन का जो हिस्सा सूरज और हवा के सामने जाहिर होता था, वह ऐसा मालूम होता था जैसे चांदी के पानी का जग हो, जिसमें हल्का सा सोने का रंग मिला हुआ हो। चांदी की सफेदी और सोने की सुर्खी मिलकर जगमगाती थी। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن کا جو حصہ کپڑوں کے اندر رہتا وہ ایسا نظر آتا جیسے 14ویں کے چاند کی طرح کی روشنی. حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس کو صحیح کریں، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درمیانے قد والے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کندھوں کے درمیان فاصلہ خوب کشادہ تھا. آپ کے بال کانوں کی لو تک پہنچتے تھے. فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سرخ لباس میں بھی دیکھا، اور میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی بھی ان سے زیادہ خوبصورت کسی کو نہیں دیکھا. تو یہ امام بصیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے خلق جو فرمایا، اس کے بعد فرمایا خلق، کہ کوئی نبی تک آپ کے خلق تک نہیں پہنچ سکتا، جس سے مراد کیا تھی؟ باطنی حسن. باطنی حسن میں سب سے اعلیٰ ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن نے خود گواہی دی، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ عظیم اخلاق پر فائز ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس لیے بھیجا گیا ہے کہ میں اخلاق حسنہ کی تکمیل کر دوں. پھر امام بصیری نے اپنے شعر کے دوسرے مصرے میں علم کا ذکر کیا تھا، علم کے بعد سخاوت کا ذکر کیا تھا. علم میں بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے بلند ہیں، سب سے بلند، مخلوقات میں سب سے بلند. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اولین و آخرین کا علم، امتوں کے حالات، غیب کی خبریں، معرفت الہیہ جیسے علوم عطا فرمائے جو کسی اور نبی کو عطا نہیں فرمائے. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنی مرضی سے بے شمار علوم عطا فرمائے ہیں، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو علم میں تمام انبیاء پر بلند فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ نے بڑا احسان کیا مسلمانوں پر، کہ ان میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو ان پر اس کی آیتیں پڑھتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت سکھاتا ہے. اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے رب نے مجھے وہ علم عطا فرمایا جو مجھ سے پہلے کسی کو نہ دیا. سخاوت کے بارے میں بھی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں امام بصیری نے لکھا اور یہ بتایا کہ کرم کرنے میں اور سخاوت کرنے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے مثال ہیں. جیسے کہ حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتی ہوئی تیز آندھی سے بھی زیادہ سخی تھے، بھی سخاوت کرنے میں دیر نہیں لگاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اپنے رب کے نزدیک آدم کی اولاد میں سب سے زیادہ معزز ہوں. اور حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی کوئی چیز مانگی گئی، آپ نے نہ نہیں فرمایا. کبھی کا ایسا نہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کوئی چیز طلب کی گئی ہو، مانگی گئی ہو، کسی سوالی نے سوال کیا ہو اور آپ نے نہ کہہ دیا ہو. تو فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی کوئی چیز مانگی گئی ہو اور آپ نے نہ نہیں فرمایا. اب آپ اس شعر کو پڑھیں گے نا جب، اتنی ساری تشریح اور وضاحت کے بعد، کہ فاقن نبی جینا، کس طرح سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمام انبیاء پر فوقیت رکھتے ہیں. فوقیت خلق کے معاملے میں، خلق کے معاملے میں، علم کے معاملے میں اور کرم کے معاملے میں. تو آپ کو اس شعر کی خوبصورتی کا اندازہ ہوگا. چلیں اب اگلے شعر کی طرف.